उधर सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान न देने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। तफसीली फैसला चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने 38 सफ़ात पर तहरीर किया। फैसले में लिखा गया कि तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक अपने ही मेंबरान को लाइल्म रखा, इसलिए तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं दिया जा सकता। इलेक्शन कमीशन की अपील मंजूर, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दिया जाता है। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान न देने का तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है। तफसीली फैसला चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने 38 सफ़ात पर तहरीर किया है और फैसले में लिखा गया है कि तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक अपने ही मेंबरान को लाइल्म रखा है। मजीद तफसीलात बताएंगे इकरामुल्लाह जोया। जी इकराम, आगाह कीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन कमीशन का जो केस था उसका तहरीरी फैसला जारी किया गया है। 38 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने तहरीर किया है, जबकि तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात में अपने ही मेंबरान को लाइल्म रखा। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि कानून के मुताबिक पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं दिया जा सकता। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मुतअद्दिद शोकाज नोटिस जारी किए, जबकि शोकाज नोटिस के बावजूद पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं कराए। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन सियासी जमात से इंतखाबी निशान वापस ले सकता है। फैसले में लिखा गया कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात न कराने पर इंतखाबी निशान वापस लिया जा सकता है। 10 जनवरी 2024 का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर 2023 का फैसला बहाल किया जाता है। ये बात नाकाबिले फहम है कि पेशावर हाई कोर्ट ने दरखास्त गुजार को इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होने का कहा। 20 दिन बाद पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि इलेक्शन कमीशन इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक कुछ नहीं कर सकता। पेशावर हाई कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को भी नजरअंदाज किया। पेशावर हाई कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के हतमी फैसले का इंतजार भी न किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखा गया है कि लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला लार्जर बेंच के सामने जेर समाअत था। पेशावर हाई कोर्ट के सामने महज सर्टिफिकेट का मामला नहीं था, बल्कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मामला था। अगर इंट्रा पार्टी इंतखाबात हुए ही नहीं तो सर्टिफिकेट के मामले को कैसे बरकरार रखा जा सकता है। इलेक्शन कमीशन का ऐसे हालात में मुकम्मल इख्तियार है। पेशावर हाई कोर्ट का इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में दाखिल अंदाजी इख्तियारात से तजावुज है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में यह भी लिखा गया कि हाई कोर्ट कैसे इलेक्शन कमीशन के 22 दिसंबर के फैसले को गैर कानूनी करार दे सकती है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन जीतकर आने वाले को ये इख्तियार मिलता है कि वो पार्टी अमूर चलाएं। इलेक्शन कमीशन को ये इख्तियार हासिल है कि वो इंटर पार्टी इलेक्शन ना होने पर इंतखाबात का निशान ना दें, जबकि जब इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात तहरीक इंसाफ को इंटर पार्टी इंतखाबात के लिए 1 साल का वक्त दिया। इस वक्त तहरीक इंसाफ हुकूमत में थी। तफसीली फैसले में लिखा गया कि इस वक्त इमरान खान वजीर आजम भी थे और इस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमतें थी। तफसीली फैसले में लिखा गया कि मुतअद्दिद नोटिस जारी करने और इजाफी वक्त देने के बावजूद तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात नहीं करवाए। तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात के इनेकाद में कानूनी तकाज़ों को नजरअंदाज किया। ये तहरीरी फैसले में दर्ज किया गया है। अच्छा इकराम, ये भी बताइएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से कहा गया था कि जब तक तहरीरी फैसला नहीं आता हम इसको चैलेंज नहीं कर सकते, तो अब जब चूंकि 38 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला आ गया है तो फौरी तौर पर क्या कोई सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की जा रही है, इस फैसले को चैलेंज किया जा रहा है? नजर सानी इकरामुल्लाह जो है रब्ता करने की कोशिश करेंगे। 38 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। तफसीली फैसला चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने 38 सफ़ात पर तहरीर किया और तफसीली फैसले का आगाज़ एक सियासी जमात के बानियों में से एक का हवाला देकर शुरू किया गया है। तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात में अपने ही मेंबरान को लाइल्म रखा। इस तहरीरी फैसले में यह भी कहा गया है कि कानून के मुताबिक पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं दिया जा सकता। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मुतअद्दिद शोकॉज नोटिस जारी किए। शोकॉज नोटिस के बावजूद पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं करवाए। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन सियासी जमात से इंतखाबी निशान वापस ले सकता है। इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना कराने पर इंतखाबी निशान वापस लिया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से यह भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन की अपील मंजूर करते हुए पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दिया जाता है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मुतअद्दिद शोकॉज नोटिस जारी किए थे, जिसका कोई जवाब पीटीआई की जानिब से नहीं दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला अब सामने आ गया है, जिसमें तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान न देने का तफसीली फैसला जारी किया गया है। इस हवाले से मजीद हमें ज्वाइन किए हाफिज एहसान साहब ने। आप सब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सब 38 सफ़ात पर ये मुश्तमिल फैसला जो कि जारी किया गया और इसमें ये कहा गया कि 12 दफ़ा शोकॉज किया गया लेकिन उसका कोई जवाब नहीं दिया गया। इस जवाब पर अब जो है वो बल्ले का निशान नहीं दिया जा सकता, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो 2 दिन आपने देखा कि प्रोसीडिंग चली और उसके अंदर जो सारी चीजें को सेंट्रिक पॉइंट इस चीज के अंदर था कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आपके खिलाफ को मेलाफाइड एक्शन किया है,
یا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بار بار آپ کو کوشن کیا ہے کہ آپ اس پروسیس کو پورا کریں جو سیکشن 206, 207, 208 اور 209 الیکشن ایکٹ 2017 کے نیچے ہے، اور اس کے ساتھ کانسیکوینس کا بھی ذکر تھا کہ اگر آپ سیکشن 208 یا 9 کی کمپلائنس نہیں کریں گے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ سیکشن 215 کے نیچے آپ کو بلے کا نشان جو ہے وہ اس کو وڈرا کر لے گا۔ تو جب یہ ساری چیزیں 2021 سے چل رہی تھیں، اس وقت ٹائم بھی مانگا گیا، پھر اس کے بعد شو کاز 2 نوٹسز بھی ہوئے، پھر 2022 تک بات آئی، اور پھر جب 2023 کے اندر دوبارہ ریمائنڈ کروایا گیا کہ آپ اس چیز کو کریں، تو جب اس کی کمپلائنس نہیں آئی تو پھر اس کا ایک لیگل کانسیکوینس آیا۔ اور اس سے پہلے جب 23 نومبر کو ایک آرڈر کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہ آپ 20 دن کے اندر اندر اپنے الیکشن کروائیں، اور وہ جب الیکشن کروائے گئے 2 دسمبر 2023 کو، اور اس کے اوپر جو کمپلینٹس آئیں یا چیزیں آئیں، تو پھر اس کے بعد جا کے جو چیز آگے یہ آئی کہ جب ہیئرنگ کے اندر گیا تو ہیئرنگ میں جا کے یہ مانا گیا اس چیز کو کہ ہمارا جو الیکشن کمشنر ہے اس کی اپوائنٹمنٹ ٹھیک نہیں ہے، جو سیکرٹری جنرل ہے اس کی بھی اپوائنٹمنٹ ٹھیک نہیں ہے، اور جو ہمارا سارا پروسیس ہے ہم اس کو اس لیے نہیں فالو کر سکے کہ چونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا۔ تو جب یہ ساری چیزیں فیکچولی، میں نے پہلے بھی یہی کہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر لا سے زیادہ جو فیکٹس ہے، اور جب فیکٹس کے مطابق آپ اپنی چیزوں کو پریزنٹ نہیں کرتے یا چیزوں کو آپ اس طرح لے کے نہیں آتے جو لا کی ریکوائرمنٹ، تو پھر اس کا ایک کانسیکوینس تھا، اور وہ کانسیکوینس پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے آرڈر کے اندر کیا جو آپ کا 22 دسمبر 2023 کا تھا، جس کو پشاور ہائی کورٹ نے 26 دسمبر 2023 کو سسپینڈ کیا، اور جنوری کے اندر جا کے جب انہوں نے اپنے آرڈر کو جو ہے وہ اپ ہولڈ کیا۔ اور بہت شکریہ حافظ احسان صاحب، ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ ادھر سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کو بلے کا انتخابی نشان نہ دینے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ تفصیلی فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 38 صفحات پر تحریر کیا۔ فیصلے میں لکھا گیا کہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق اپنے ہی ممبران کو لا علم رکھا، اس لیے تحریک انصاف کو بلے کا انتخابی نشان نہیں دیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن کی اپیل منظور، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے تحریک انصاف کو بلے کا انتخابی نشان نہ دینے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ تفصیلی فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 38 صفحات پر تحریر کیا ہے، اور فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق اپنے ہی ممبران کو لا علم رکھا ہے۔ مزید تفصیلات بتائیں گے اکرام اللہ جویا۔ جی اکرام، آگاہ کیجیے۔ سپریم کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کمیشن کا جو کیس تھا اس کا تحریری فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ 38 صفحات پر مشتمل فیصلہ چیف جسٹس پاکستان عیسیٰ نے تحریر کیا ہے، جبکہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات میں اپنے ہی ممبران کو لا علم رکھا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ قانون کے مطابق پی ٹی آئی کو بلے کا انتخابی نشان نہیں دیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو متعدد شوکاز نوٹسز جاری کیے، جبکہ شوکاز نوٹس کے باوجود پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے۔ الیکشن ایکٹ کے مطابق الیکشن کمیشن سیاسی جماعت سے انتخابی نشان واپس لے سکتا ہے۔ فیصلے میں لکھا گیا کہ انٹرا پارٹی انتخابات نہ کرانے پر انتخابی نشان واپس لیا جا سکتا ہے۔ 10 جنوری 2024 کا پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ نے لکھا کہ الیکشن کمیشن کا 22 دسمبر 2023 کا فیصلہ بحال کیا جاتا ہے۔ یہ بات ناقابل فہم ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہونے کا کہا۔ 20 دن بعد پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق کچھ نہیں کر سکتا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بھی نظر انداز کیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے حتمی فیصلے کا انتظار بھی نہ کیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں یہ معاملہ لارجر بینچ کے سامنے زیر سماعت تھا۔ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے محض سرٹیفکیٹ کا معاملہ نہیں تھا، بلکہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ تھا۔ اگر انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے ہی نہیں تو سرٹیفکیٹ کے معاملے کو کیسے برقرار رکھا جا سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن کا ایسے حالات میں مکمل اختیار ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کا الیکشن کمیشن کے اختیارات میں دخل اندازی اختیارات سے تجاوز ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں یہ بھی لکھا گیا کہ ہائی کورٹ کیسے الیکشن کمیشن کے 22 دسمبر کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دے سکتی ہے۔ انٹرا پارٹی الیکشن جیت کر آنے والے کو یہ اختیار ملتا ہے کہ وہ پارٹی امور چلائیں۔ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ انٹر پارٹی الیکشن نہ ہونے پر انتخابات کا نشان نہ دیں، جبکہ جب الیکشن کمیشن نے انتخابات تحریک انصاف کو انٹر پارٹی انتخابات کے لیے 1 سال کا وقت دیا، اس وقت تحریک انصاف حکومت میں تھی۔ تفصیلی فیصلے میں لکھا گیا کہ اس وقت عمران خان وزیر اعظم بھی تھے اور اس وقت پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بھی تحریک انصاف کی حکومتیں تھیں۔ تفصیلی فیصلے میں لکھا گیا کہ متعدد نوٹسز جاری کرنے اور اضافی وقت دینے کے باوجود تحریک انصاف نے انٹر پارٹی انتخابات نہیں کروائے۔ تحریک انصاف نے انٹر پارٹی انتخابات کے انعقاد میں قانونی تقاضوں کو نظر انداز کیا۔ یہ تحریری فیصلے میں درج کیا گیا ہے۔